जोरों शोर से एक चीज के ऊपर बहरहाल अमल बहुत अच्छा हो रहा है, हमें इनको 100 आउट ऑफ 100 देने चाहिए, वो है हाजी साहब का जो NRO 2 था उसकी एग्जीक्यूशन के ऊपर। माशाल्लाह दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की हो रही है। हर दिन हम खबर सुनते हैं राना सनाउल्लाह बाइज्जत बरी, इज्जत भी मुंह छुपाते फिर रही है कि कैसे कैसे लोगों के साथ मुझे अटैच किया जा रहा है जिनका इससे कोई लेना देना नहीं है, कोई ताल्लुक नहीं है। और अद्दी फरियाल ताजपुर, माशाल्लाह मेरा ख्याल है कि गूगल को अब एक नई टर्म भी इजाद करनी चाहिए कि भाई मिस्टर 110% है तो बाजी माशाल्लाह शेर पे सवा शेर है। ये वो बंदर है जो बंदर बांट करते करते इन्होंने हमारे मुल्क की हर लिहाज से धज्जियां उड़ाई हैं। और ये जो चोरों का टोला है ये इलेक्शन से इसलिए भाग रहा है। और जो सबसे हैरान कुन बात ये है कि इलेक्शन चाहते ही नहीं है, कहते हैं 1 साल और एक्सटेंड करो, कि जो मुकमका हुआ है, जो इस मुल्क का ठेका दिया गया था, उनको लगा है कि उस ठेके के बदले में अभी उन्होंने उतनी कमाई की नहीं है, कोई फिक्र नहीं है। बिकॉज ये तो इधर से माशाल्लाह से सैरो तफरी के साथ साथ खाना खाने के लिए भी दोपहर का खाना खाने लंदन चले जाते हैं, फुल कैबिनेट लेके 10 अरब रुपए गरीब आवाम का खर्च कर चुके हैं सैरो तफरी के ऊपर। और एक वो जो कंफ्यूज्ड खारजा मिनिस्टर है, अपने नाम की तरह अम्मा का भी नाम अब्बा का भी नाम, इसी तरह जो काम वो कर रहे हैं वो सैरो तफरी का कार्य, और साथ टाइटल कौन सा लगाया हुआ है वजीर खारजा का। मेरी मुराद बिलावल है, वो जरदारी है या भुट्टो, ये कौम खुद फैसला करेगी इंशाल्लाह इस दफा इलेक्शन में, लेकिन वो वजीर खारजा नहीं है। 1 अरब 75 करोड़ रुपए लगाने के बाद मुझे ये बताएं कि आज इस मुल्क की खारजा पॉलिसी क्या है। तो मैडम ये बताएं कि तहरीक इंसाफ ने हमेशा आइन और कानून की बालादस्ती की बात की, और अभी आपने नून लीग के या वजीर दाखिला हो या मरियम और उनको GIT ने तलब किया, लेकिन तहरीक इंसाफ के चौथी सरकार को GIT 2 बार तलब कर दिया, दोनों बार एक अरकान भी पेश नहीं होता। तो क्या आप अपनी GIT को मजाक समझ रहे हैं? नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। बेसिकली 34 अरकान है जिनकी हमने लिस्ट शेयर की है कि उनको बुलाया जाना है, जिसको समन किया जा रहा है छोटे छोटे ग्रुप्स के अंदर बुला रहे हैं। जैसे इनके 3 अरकान को बुलाया है, इसी तरह पिछली दफ़ा हमारे चंद लीडरान को बुलाया था और वक्फे वक्फे से बुला रहे हैं ताकि एक प्रॉपर किस्म की जो इन्वेस्टिगेशन है उसके तहत अवाम को आगाह किया जाए। ये बहुत बड़ा सानिया था, पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर, पॉपुलर लीडर, उनके ऊपर अटैक हुआ और उनकी जान लेने की बाकायदा प्लानिंग और कोशिश की गई। और अगर खुदा ना खास्ता ये होता तो आप सोच सकते हैं कि इसके असरात आपके मुल्क के ऊपर क्या पड़ते। इस तरह नहीं है। हम तो अपने आप को देखिए, हमारी सारी जंग ही है कानून की बालादस्ती की, आइन की बालादस्ती की, इसी को ही हम हकीकी आज़ादी कहते हैं। जिस दिन रूल ऑफ लॉ आपके मुल्क के अंदर इम्प्लीमेंट हो गया, ये सारी जो अभी हमारा बहसो मुबाहिसा जो हम चीख के बातें कर रहे होते हैं, इनकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कानून के ताबे लाना ही हमारी जंग है और इस जंग में इंशाल्लाह पाकिस्तान की आवाम की मदद से हम जीतेंगे। अभी आपने इंतहाई अहम मसले पर आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है फूड सिक्योरिटी के हवाले से, जबकि पंजाब में वज़ीर खुराक भी है, वज़ीर ज़राअत भी है। क्या उनका इंटरेस्ट नहीं है इस तरह के मसाइल में, या उनके पास इंफॉर्मेशन नहीं है कि ताकि वो यहाँ पर आके पंजाब हुकूमत की बाकायदा नुमाइंदगी कर सके और ब्रीफिंग दे सके? नहीं, गाहे बगाहे उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस मैंने खुद अरेंज कराई हैं, चूँकि आज एक ओवरऑल सारा जो सब्जेक्ट था वो नेशनल सब्जेक्ट था, उसमें प्रोविंशियल सब्जेक्ट को हमने टच नहीं किया। तो बल्कि वीक में हम कोई 3 से 4 मुख्तलिफ जो हमारे वुज़रा हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस आप लोग भी कवर करते हैं, रखते हैं। ये इंतहाई अहम नौइयत का मामला है। और जैसा कि अभी भाई ने फरमाया कि देखें, नेशनल सिक्योरिटी से भड़के है फूड सिक्योरिटी। वजह कि अगर 22 करोड़ 75 लाख लोगों को आप फूड इनसिक्योर करेंगे तो आगे फिर आप देख लें कि आपके मुल्क का हालात के क्या बनेंगे। और उसी तरफ तेज़ी से ये मुल्क बढ़ रहा है, इनको कोई फिक्र नहीं है। बिकॉज ये तो इधर से माशाल्लाह से सैरो तफरी के साथ साथ खाना खाने के लिए भी दोपहर का खाना खाने लंदन चले जाते हैं, फुल कैबिनेट लेके 10 अरब रुपए गरीब आवाम का खर्च कर चुके हैं सैरो तफरी के ऊपर। और एक वो जो कंफ्यूज्ड खारजा मिनिस्टर है, अपने नाम की तरह अम्मा का भी नाम अब्बा का भी नाम, इसी तरह जो काम वो कर रहे हैं वो सैरो तफरी का कार्य, और साथ टाइटल कौन सा लगाया हुआ है वजीर खारजा का। मेरी मुराद बिलावल है, वो जरदारी है या भुट्टो, ये कौम खुद फैसला करेगी इंशाल्लाह इस दफा इलेक्शन में, लेकिन वो वजीर खारजा नहीं है। 1 अरब 75 करोड़ रुपए लगाने के बाद मुझे ये बताएं कि आज इस मुल्क की खारजा पॉलिसी क्या है। तो
یہ وہ بندر ہے جو بندر بانٹ کرتے کرتے انہوں نے ہمارے ملک کی ہر لحاظ سے دھجیاں اڑائی ہیں، اور یہ جو چوروں کا ٹولہ ہے یہ الیکشن سے اس لیے بھاگ رہا ہے، اور جو سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ الیکشن چاہتے ہی نہیں ہے، کہتے ہیں 1 سال اور ایکسٹینڈ کرو، کہ جو مکمکا ہوا ہے، جو اس ملک کا ٹھیکہ دیا گیا تھا، ان کو لگا ہے کہ اس ٹھیکے کے بدلے میں ابھی انہوں نے اتنی کمائی کی نہیں ہے، اسی لیے سویابین کے بھی جو کنٹینر ہے روکے ہوئے ہیں، اسی لیے جو زور و شور سے ایک چیز کے اوپر بہرحال عمل بہت اچھا ہو رہا ہے، ہمیں ان کو 100 آؤٹ آف 100 دینے چاہیے، وہ ہے حاجی صاحب کا جو NRO 2 تھا اس کی ایگزیکیوشن کے اوپر ماشاءاللہ دن دگنی رات چگنی ترقی ہو رہی ہے، ہر دن ہم خبر سنتے ہیں رانا ثناء اللہ باعزت بری، عزت بھی منہ چھپاتے پھر رہی ہے کہ کیسے کیسے لوگوں کے ساتھ مجھے اٹیچ کیا جا رہا ہے جن کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، کوئی تعلق نہیں ہے، اور ادی فریال تاجپور ماشاءاللہ میرا خیال ہے کہ گوگل کو اب ایک نئی ٹرم بھی ایجاد کرنی چاہیے کہ بھائی مسٹر 110% ہے تو باجی ماشاءاللہ سیر پہ سوا سیر ہے۔ تھینک یو۔ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ کا افسوسناک ترین ثانیہ تھا، اور آج پوری قوم کے دل دوبارہ اس غم میں کہتی ہوں، اور اسپیشلی مائیں، اور اللہ نہ کرے کہ کبھی پاکستان کے اندر ہم اس طرح کے کسی سہانے کی اللہ نہ کرے کہ خبر سنیں، اور میری ڈھیروں دعائیں وہ جو ہمارے بچے شہید ہوئے ان کے لواحقین کے ساتھ، ان کی فیملیز کے ساتھ، اور میں ان کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں کہ جس طرح سے انہوں نے اس میں کہتی پہاڑوں جتنے غم کو برداشت کیا۔ اس کے ساتھ JIT جو اسی نوعیت کا ایک بڑا ثانیہ میں کہوں گی کہ جس میں پاکستان توڑنے کی سازش تک ملوث تھی، کہ اگر پاکستان کے اتنے بڑے پاپولر لیڈر خدا نہ خواستہ اگر اس ثانے میں کچھ ہو جاتا تو پھر آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ پاکستان کے اندر آج اس وقت کیا حالات ہوتے۔ تو JIT نے کرمنل منسٹر رانا ثناء اللہ اور جھوٹوں کی مہارانی جو کنیز اول میرا خیال آج کل وہ بنی ہوئی ہیں مریم اورنگزیب، اور ان کے ساتھ قبضہ مافیا کے سرغنہ جاوید لطیف کو سمن کیا ہے۔ میں امید رکھتی ہوں، ویسے تو ان کا آئین اور قانون کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن میں پھر بھی امید رکھتی ہوں کہ ہماری یہ JIT ول انشور کہ یہ آئیں اور بتائیں جو بھی ان کے ساتھ جو بھی JIT ان کے سامنے سوالات رکھتی ہے اس کا آ کے جواب دیں، اور قوم کو بھی آگاہ کریں، اپنی صفائی پیش کریں۔ پھر میں طلال چودھری کو بتانا چاہتی ہوں کہ آپ کی وہ باجی جو چھوٹی سرجری کے سلسلہ میں گئی ہوئی ہیں، ان کی ماشاءاللہ سے زندگی کے اندر کوئی چیز بھی اپنے پیسوں کی نہیں ہے، وہ چوری کے مال پہ ماشاءاللہ جس طرح سے انہوں نے پرورش پائی، اور اس کا نظارہ آج پوری قوم نے انٹرنیشنل کمیونٹی بھی کرتی ہے کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے، اس کا حساب دو۔ اور پہلے جن کے کہنے کے اوپر آ کے آپ اپنی اور اپنے خاندان کی توہین کراتے ہو، جھوٹے فحش قسم کے الزامات لگا کے، تو جو حمزہ کی والدہ کا چمڑے کا کاروبار ہے پلیز اس کی رسیدوں کا لازمی ذکر کیا کرو دوسروں کے اوپر بہتان لگانے سے پہلے۔ انشاءاللہ آئین اور قانون سے ہم آپ کا محاسبہ کریں گے، اور عوام آپ کے اس جھوٹے پروپیگنڈا کو بائے کرنے والے نہیں ہیں، اور آپ کی اوقات، آپ کی بات کی اوقات، آپ کی تنظیم سازی سے واضح ہے کہ قوم اور آپ کی اپنی پارٹی میں آپ کی کیا اوقات اور حیثیت ہے۔ انشاءاللہ عوام آپ کو ان تمام بہتانوں کا جواب دے گی، ذرا الیکشن کراؤ، میدان میں آؤ۔